बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर इस्लामाबाद से यही है कि शायद चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा किसी भी वक्त इस्तीफा दें या उनसे इस्तीफा मांगा जा रहा है। अब इलेक्शन कमीशन से ही ऐलान हुआ है और विकेट गिरने की खबर है। बहुत सारे लोग तो ये कह रहे हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा से अभी जो इस्तीफा मांगा गया है वो इस्तीफा नहीं देंगे, उसके बाद खराबी सेहत की बुनियाद के ऊपर शायद वो इस्तीफा देने पे मजबूर हो जाएं और यूं जो इलेक्शन वाला मामला है वो किसी और तमाशे की तरफ चला जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का अपना फैसला है कि कायम मकाम जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो इलेक्शन नहीं करवा सकता, और जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही नहीं होगा तो फिर कैसे आप इलेक्शन करवाएंगे। ये इस वक्त मतीउल्लाह जान ने भी आज इसके ऊपर बात की है। ओवरऑल भी इस्लामाबाद के अंदर चीजें हैं, लेकिन जो इंतजार खत्म और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो आज ऐलान और विकेट गिरने वाली बात है, देखें ये सबको पता है कि जो निगरान हुकूमतें हैं वो निगरान हुकूमतें नहीं हैं, वो गैर जानिबदार नहीं हैं, उनके ऊपर सवालात हैं। मिसाल के तौर के ऊपर आहत चीमा की मिसाल ले लें, फवाद हसन फवाद की मिसाल ले लें, और बहुत सारी इस किस्म की मिसालें दी जा सकती हैं। अब इस चीज को चैलेंज किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर कि भाई ये जो आहत चीमा है, ये आहत चीमा शहबाज शरीफ की काबीना में भी वजीर था, ये अनवारुल्लाह काकड़ की काबीना में भी वजीर है, तो ये कैसी गैर जानिबदारी है। तो 4-4.5 महीने उन साहब ने इंजॉय किया है, और इंजॉय करने के बाद आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अचानक ख्याल आया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज अचानक ये बताया कि जो निगरान मुशीर आहत चीमा है उनको फौरी तौर पे उनके ओहदे से हटाया जाए। बताया गया जी ये गुज़श्ता काबीना का भी हिस्सा रहे हैं, इसलिए इंतखाबात पे असर अंदाज हो सकते हैं, और काबीना डिवीजन को इस सिलसिले में अहकामात जो है वो दे दिए गए। सवाल ये पैदा होता है कि ये काबीना डिवीजन ही था जहां पे आपने आईजी को हटाने का हुक्म दिया था, आपने डीसी को हटाने का हुक्म दिया था, लेकिन आप नहीं हटा सके। अब उस वजीर को हटाना है जिसके मातहत वो महकमे थे, तो चलें इसको भी देख लेते हैं। उसके बाद दूसरा वजीर है जो फवाद हसन फवाद है, तो फवाद हसन फवाद के हवाले से आज कोई फैसला नहीं किया गया। बताया गया जी 21 दिसंबर को मजीद समात होगी, यानी आप उससे अंदाजा लगाएं कि 4 महीने, अगर मिसाल के तौर के ऊपर आप ये समझते हैं कि वो पिछली काबीना का वजीर था या वो कर सकता है, तो 4 महीने आपने कुछ नहीं कहा और अब आप जो है अचानक से 4 महीने बाद उसको हटा रहे हैं। तो उसके बाद भी आप जो दूसरे साहब हैं फवाद हसन फवाद, उनके मुतालिक कोई फैसला नहीं कर रहे। आप उससे अंदाजा लगा लें कि इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं और किस तरह से चल रहे हैं। अब दूसरी जानिब आज पाकिस्तान बार काउंसिल ने और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने बड़े संगीन किस्म के इल्जामात लगाए हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर और उनके पूरे इलेक्शन कमीशन के ऊपर। तो उसमें उन्होंने कहा कि आपने अपने आबाई जिले की आबादी का और हाफजाबाद की आबादी का उन्होंने कंपैरिजन किया कि वहां पे भी इतने लाख आबादी है, यहाँ पे भी इतने लाख आबादी है, आपने वहां पे इजाफी सीट क्रिएट कर दी है, यहाँ पे नहीं है। उसके ऊपर अब बाकायदा रद्द-ए-अमल आ गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और कहा गया जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के जिले में कोई इजाफी नशिस्त पैदा की गई है, इसकी सख्ती से तरदीद की जाती है। उनका आबाई हल्का N82 जिला सरगोदा है और जिला में कोई इजाफी नशिस्त पैदा नहीं की गई। कमीशन किसी की जाती ख्वाहिश पर किसी की मखसूस शख्सियत के लिए इजाफी नशिस्त बनाने से माजूरी जाहिर करता है। इलेक्शन कमीशन किसी के दबाव या ब्लैक मेलिंग में नहीं आएगा। नहीं, इलेक्शन कमीशन को ना कोई ब्लैकमेल कर रहा है, ना कोई दबाव डालने कर रहा है। इलेक्शन कमीशन से सिर्फ एक गुजारिश की जा रही है कि आप कानून आइन के मुताबिक काम करें। अब तो इवन ये जो नई चाबी आज पंजाब पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन वाली है, उसके ऊपर भी सवालात हैं। लोग ये कह रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि इन बॉडीज ने सवाल करना शुरू कर दिया है, इनके पीछे कौन है। जाहिर है ये अहम मामला है और उस अहम मामले के ऊपर सवालात जो है वो आपसे होते रहेंगे। अंदाजा इस बात से करें कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें तो वो कर रहे हैं। अब उस्मान डार की वालिदा को जो कुछ किया गया उनके मुताबिक उनके गिरबान पे हाथ डाला गया है, उनकी बहू के कपड़े फाड़े गए। मैं इस वक्त जो हूँ ये मुस्लिम लीग नून का सेक्रेटरीट है जहां पे वो टिकट्स की तकसीम वो कर रहे हैं। अभी ख्वाजा आसिफ यहाँ से निकले हैं, ख्वाजा आसिफ मीडिया को देख के जिस तरह से निकले हैं यहाँ से और वो कह रहे हैं जी, उनसे पूछा गया कि आप क्या कहेंगे, और जी मैंने ट्वीट कर दिया। आप अंदाजा इस बात से, फिर वो डीपीओ हसन जो है सियालकोट वाला, वो शाबाशें जिसको मरियम नवाज देती थी, ये सारे के सारे ये किसके हुक्म के ऊपर कर रहे हैं। अब उस्मान डार ने कहा है कि
کہ وہ آ گئے ہیں, وہ چوک میں کھڑے ہیں, آپ ان کی عثمان ڈار کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ بھائی پریس کانفرنس کرنے سے, انٹرویو دینے سے بات نہیں بنے گی, اور عثمان ڈار کے مطابق وہ ان کی والدہ جو ہے وہ الیکشن لڑیں گی 8 فروری کو, اور وہ اپنی والدہ کے ساتھ ہوں گے اور خواجہ آصف آئے ان کا مقابلہ کریں. عثمان ڈار جو ہے وہ کہہ رہے ہیں, اور خواجہ آصف نے کہا جی ایسی انتقامی سیاست سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, ہمیشہ سیاسی مخالفین اور ان کے خاندان کا احترام کیا. اگر ایسی ہی بات ہے آپ کے اوپر سنگین, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کے حکم کے اوپر ہوا ہوگا, اس کا آپ کو فائدہ کم از کم نہیں ہوگا. ان کو چاہیے کہ کل آپ جائیں, بلکہ آج آپ جاتے عثمان ڈار کی والدہ سے کہتے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں, چلیں آپ کاغذات نامزدگی جمع کرائیں, یا آپ چلیں تھانے FIR کروائیں. وہ DPO بہت ہی کیا کہنا چاہیے ڈھٹائی کے ساتھ وہ کہہ رہا ہے جی پولیس والوں کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے, یا ان کے جانے کے بعد جو من گھڑت کہانیاں ہیں, یعنی اندازہ کریں کہ آپ اس قسم کی چیزیں کرتے ہیں اس کے بعد آپ کی اکاؤنٹیبلٹی بھی نہیں ہے, بلکہ اس DPO کو حسن کو باقاعدہ شاباش ملی ہوگی کہ دیکھیں آپ نے بہت ہی کمال کر دیا. اچھا, آج ایک دلچسپ جو پہلو ہے وہ لاہور کے اندر ہوا ہے. لاہور کے اندر یہ ہوا ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بلاول زرداری آج لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے, جہاں پہ انہوں نے بتایا کہ جو ججز ہیں, جو جرنلسٹ ہیں, جو لوگ اس سازش کرنے والے تھے, سب وہ بھٹو صاحب کے قاتل ہیں. اب وہاں پہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آج وہ بلاول جو آئے تھے اس کے لیے تقریر کرنے کے لیے, تو ہر کوئی ان کی بات کرتا, لیکن آج بلاول جب تقریر کرنے کے لیے آئے تو وہاں پہ نعرے کس کے لگ رہے تھے؟ نعرے عمران خان کے لگ رہے تھے, اور کالے کوٹ والے جو ہیں وہ وزیر اعظم کی باتیں کر رہے تھے. اچھا, اس چیز کو لے کے پھر بلاول نے مانا بھی, بجائے اس کے کہ وہ ہوتے کہ جناب دیکھیں ان کے ہوتے ہوئے نعرے کس کے لگ رہے ہیں؟ عمران خان کے لگ رہے ہیں, اس سے آپ مقبولیت کا, تو وہ کہہ رہے ہیں جی میں یہاں آیا ہوں تو پیپلز پارٹی کے بھی نعرے لگ رہے تھے اور تحریک انصاف کے بھی, تو مجھے خوشی ہوئی ہے. میں آپ کے لیڈر سے سیاسی اختلاف کر سکتا ہوں, لیکن سیاسی کارکن چاہے پیپلز پارٹی کا ہو, مسلم لیگ نون کا ہو, تحریک انصاف کا ہو, تو ان کے مطابق وہ ہر سیاسی کارکن کے دل سے عزت کرتے ہیں. یہ کور اچھا تھا, لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ کو پیغام یہ ملا ہوگا کہ آپ کو بلایا گیا ہے, لیکن پنجاب کے اندر جو کالے کوٹ والے ہوں یا کالے کوٹ کے والے نہ ہوں, سب اس وقت عمران خان کے نعرے لگا رہے ہیں, اور عمران خان مقبول ہیں, اور ان کی مقبولیت جو ہے وہ سر چڑھ کے بول رہی ہے. بلاول زرداری پچھلے 16 مہینے کی اس حکومت کا حصہ تھے جو اس بنیاد کے اوپر آئی تھی کہ شاید وہ عمران خان کو ختم کرنا چاہتے ہیں, لیکن ظاہر ہے ختم کر نہیں پائے. اب کیا کر رہے ہیں؟ اب ایک جانب وہ سائفر والا کیس ہے, 6 عدالتیں تو لگ رہی ہیں ان کے نکاح سمیت جو ہے وہ وہاں پہ اڈیالہ کے اندر. اب اگلی خبر سن لیجئے, جو توشہ خانہ والا معاملہ ہے, عمران خان اور ان کی جو اہلیہ بشرا بی بی ہیں ان کے خلاف آج نیب نے نیا ریفرنس دائر کر دیا ہے, اور پہلے وہ القادر ٹرسٹ والا ریفرنس دائر کیا ہے. تو آپ ریفرنسز تو بہت دائر کر رہے ہیں, کیا اس سے عمران کی مقبولیت کم ہو رہی ہے؟ کیا لوگوں کا ذہن چینج ہو رہا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے. اب وہ انٹرا پارٹی والا معاملہ تھا, اس کے اوپر آج الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کیا, تو بیرسٹر علی ظفر نے ان کو کہا دیکھیں کاغذات نامزدگی کا وقت ہے, فیصلہ جلد سنائیں. جس پہ چیف الیکشن کمیشنر نے کہا جی ہمیں اس بات کا احساس ہے, 40 سوالات رکھے تھے اور 40 سوالات وہی تھے جس کا وہ جواب دے چکے ہیں, تو اس کے جوابات دے دیے. تو پھر سوال پوچھا گیا کہ چیئرمین کا بلا مقابلہ انتخاب کیوں کیا ہے؟ ان کا یہ سوال تو بنتا ہی نہیں ہے, بہت سارے سوال ملتے جلتے تھے, کاغذات نامزدگی کا وقت ہے, آپ جو ہے وہ سنائیں. پھر کہا گیا دیکھیں آپ نے وہ جو ہے پبلسٹی کیوں نہیں کی؟ ان کا یہ آپ کا کام نہیں ہے. متاثرہ فریق کہتا تو اس کی سمجھ آتی ہے. تو اس کے بعد وکیل شعیب شاہین نے کہا دیکھیں ہم نے پارٹی تقسیم کے لیے جیل جانا ہے, ہم جیل دستاویزات نہیں لے کے جاتے. تو وہاں پہ الیکشن کمیشن نے کہا نہیں یہ تو ہمارے متعلق نہیں ہے. تو انہوں نے کہا دیکھیں ہم نے وہاں مشاورت کرنی ہے. پھر چیف الیکشن کمیشن کا چلے آپ درخواست دیں تو ہم اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی مناسب حکم دیں گے. تو تحریک انصاف سے متعلق جب ان کو ریلیف دینا ہوتا ہے تو بالکل مختلف ہے, ان کے خلاف جب کچھ کرنا ہوتا ہے تو بڑی تیزی کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.